हमको उसी वक्त रब्ता करने पे मजबूर कर देने वाले, किसी इंसान को हाजिर करने वाले, कि वो अपने काम छोड़ के चाहे 7 समुंदर पार हो वहां से आपके पास आ जाए। ताकतवर अमलियात बताऊंगा, इंशाअल्लाह उसी वक्त असर करेंगे। नुकसान कोई नहीं होगा जितने अमलियात वजीफा बुक चैनल, कुरैशी साहब या मुस्लिम वजीफा चैनल पे बताए जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा दावा है इनसे नुकसान नहीं होता, जल्द असर होंगे, फायदा जल्द होगा। आसान अमलियात आपके लिए पूंद के लाए जाते हैं, कुरैशी साहब के बताए हुए अमलियात आपको बताए जाते हैं। तो आम अमलियात हमारी तरफ से देना, ये बात कभी हो ही नहीं सकता, ये भूल जाए। तो ताकतवर अमलियात है, किसी इंसान से अगर राब्ते में आना चाहते हैं, वो ब्लॉक कर चुका हो या उसे अपने पास बुलाना चाहते हैं, छोड़ के चला गया हो, नाराज हो गया हो, नाराजगी खत्म कराना चाहते हैं, तो आप आज की वीडियो मुकम्मल देखिएगा। काट काट के छोड़ छोड़ के ना देखिएगा, फिर वो फायदा नहीं मिलता। अमल यकीन के साथ करें, फायदा मिलेगा। पावसू होके अमल किया करें, किसी को बताया ना करें, तन्हाई में बैठ के करें। जब बताया जाता है फिर फायदा नहीं मिलता। और जो नकूश होते हैं, जो तवीज़ होते हैं, इनको लाइनों वाले कागज पे हरगिज नकल ना करें। ये हमें बड़े लोग जब राब्ता करते हैं, हमें फायदा नहीं मिला, दूसरों को फायदा मिलता है, तो पता चलता है वो कॉपी के कागज पे लाइनों वाला कागज होता है, उस पर नकल कर लेते हैं। तो ऐसा ना किया करें, प्लेन कागज लें। क्या कितने का मिल जाएगा? रुपये का नहीं होगा, 5 रुपए का मिल जाएगा, चले। तो कागज प्लेन लिया करें, उस पर नकल करें, इंशाल्लाह फायदा मिलेगा। ये पहला नक्श मैं बता रहा हूँ, जलाने के लिए होता है, इसका मुकम्मल तरीका बताऊंगा। ये मैं एक मजीद अमल बता रहा हूँ, मतूब हाजिर हो, फौरन हाजिर होगा। ये नहीं कि वक्त लगेगा, 10 दिन लग जाएंगे, महीना लग जाएगा, फौरन हाजिरी तय। जिसको करने का मुकम्मल तरीका आपने सीखना है। ये कागज पे नकल किया जाता है, इसके नीचे भी नाम लिखे जाएंगे, वो मैं तरीका बताता हूँ। ऐसे नाम लिखने हैं यहाँ पे नीचे। ये तावीज नीचे वाले का तरीका लहदा बताया गया, ये नीचे वाला, ये वाला हम देख रहे हैं इस वक्त। इसके नीचे ऐसे नाम लिखेंगे, महबूब का नाम, मेला बिन फीमेल बिन इसकी माँ का नाम, अलाहुब अपना, मेला बिन फीमेल बिन अपनी माँ का नाम। इसको आग में जलाया जाता है। कहा जाता है इधर ये आग में जलता है, उधर दूसरा इंसान बेकरार होके, बेचैन होके हाजिर हो जाता है। अगर फर्ज करें वो इतना दूर है कि एकदम से हाजिर नहीं हो सकता, तो आपसे रब्ता कर लेता है। अगर नंबर ब्लॉक किया हो तो आप व्हाट्सएप पे चेक कर सकते हो, उसने अनब्लॉक कर दिया होगा। और जल्द से जल्द आपसे रब्ता भी कर लेगा। खुद मैसेज नहीं किया जाता, खुद मैसेज कभी ना करें, खुद पीछे कभी ना जाए, दूसरे इंसान को बेचैन होने दे। इतना बेचैन कभी ना हुआ करें कि वो बेचैनी आपको मायूस कर दे। दूसरा इंसान फिर रब्ता ना करे तो आप मायूस हो जाए। इसलिए कभी भी किसी चीज के पीछे कितना ना भागें कि वो चीज आपसे दूर होती जाए। तो इतना अपने ऊपर कभी किसी को सवार नहीं करना, याद रखें। बाल लोग इस हद तक किसी इंसान को अपने ऊपर सवार कर चुके होते हैं कि वो चीज इसी वजह से भी असर ही नहीं कर रहा होता, अमल में कमी रह जाती है। तो ये चीज जरूर मद्देनजर रखा करें, ये आपके फायदे के लिए बातें बताई जा रही होती हैं। इसीलिए खुद बाज़ औक़ात इंसान अमल करता है, वो फायदा नहीं मिल पाता, अमल करता है तो जल्दी फायदा मिल पाता है, क्योंकि वो मायूस होकर नहीं कर रहा होता। उसे ये गर्ज नहीं होती कि दूसरा इंसान नहीं मिल पाएगा तो क्या होगा। उसे पता होता है कि फला इंसान के लिए कर रहा हूँ तो ये काम हो ही जाएगा। लेकिन जब वो खुद कर रहा होता है, बाजू का इतना अपने ऊपर सवार कर लिया होता है कि वो फायदा ही नहीं मिल पाता। तो आपने यकीन पक्का अल्लाह की ज़ात पे रखना है, अमल को यकीन के साथ पुरसुकून होकर करना है, किसी अमिल के पास जाने की ज़रूरत ही ना रहेगी इंशाल्लाह। ये एक मैं मज़ीद अमल बता रहा हूँ, मतलूब के कपड़े पर लिख कर ये तावीज़ पंजशंबा यानी जुमेरात को जला दे। 5 पंजशंबा यही अमल करे, मतलूब हाजिर होगा। यानी 5 जुमेरात आपने ये अमल करना है। यहाँ पे महबूब का नाम, मेल बिन फीमेल बिन इसकी माँ का नाम। अब यहाँ पे मैं एक आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि कभी भी नाजायज मकसद के लिए हाजिरी किसी की ना करें, क्योंकि ये ताकतवर अमल है। दूसरे इंसान ने यकीनन आपके सामने हाजिर होना ही होता है। पंचशंबा मैंने बता दी है, जुमेरात यानी थर्सडे के दिन। बाल लोग किसी ऐसे मकसद के लिए किसी को हाजिर करना चाह रहे होते हैं कि जो गैर शरई हो, तो ऐसे मकसद के लिए
آپ ہمارا چینل چھوڑ کے جا سکتے ہیں۔ ہماری طرف سے ایسے اعمال کے لیے نہ اجازت دی جاتی ہے، نہ ایسے اعمال کو فروغ دیا جاتا ہے۔ جائز مقصد ہے، کسی کو پانا چاہتے ہیں، محبوب ناراض ہے، بیوی ناراض ہے، بھائی ناراض ہے، شوہر ناراض ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے، اس کے لیے تو کر سکتے ہیں۔ اگر کسی کو غلط مقصد کے لیے اپنے پاس بلانا چاہ رہے ہیں، کوئی اپنا مقصد ایسا پورا کرنا چاہ رہے ہیں، تو پھر ہم معافی ہی مانگ سکتے ہیں، آپ جا سکتے ہیں۔ ہمیں ایسے سبسکرائبر کی بھی ایسے ہی ضرورت نہیں ہوتی، اور جو عامل ہمارے چینل پہ آتے ہیں سیکھنے کے لیے، تو ان سے بھی گزارش ہے کہ ان باتوں پہ عمل کیا کریں، ورنہ ہمارے چینل پہ ان کے لیے بھی جگہ نہیں ہے۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتایا کریں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ ہے، ہم سے کسی خاص مسئلے کی صورت میں رابطہ کرنا چاہتے تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں ہمیں گلہ کرتے ہیں کہ ہم جواب نہیں دیتے، تو اس لیے ویڈیو کے درمیان میں بتا دیا جاتا ہے کہ وقت ملتا ہے ضرور کوشش کرتے ہیں آپ کو جواب دینے کی، تو ناراض نہ ہوا کریں۔ باقی یہ بھی گزارش، اپنا نام کمنٹس میں دعا کے لیے ضرور چھوڑا کریں، اور جنہوں نے پہلے آپ دیکھیں کہ دعا کے لیے نام چھوڑے ہوئے سب کے لیے یہ کہہ دیا کرے، اللہ سب کی نیک جات پوری کر دے، سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ لوگ آپ کے لیے اس طرح دعا کریں گے، آپ دوسروں کے لیے کریں گے، تو یہ ایک اجتماعی دعا بن جائے گی، ایک لڑی بن جائے گی۔ اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یہ اجتماعی دعا آپ کے پیسے ہی مسائل کو حل کر دیتی ہے، بعض اوقات عملیات کی بھی ضرورت نہیں پڑتی۔ اور ویسے بھی آپ کا نام جو ہے وہ جمعرات کی خاص دعا میں ہماری طرف سے بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ تو ان باتوں پہ ضرور عمل کیا کریں۔ یہ والا عمل جو ہے یہ اس طرح ہے کہ اس نقش کو لکھ کر خوا کے روح پر لٹکا دے، جب یہ ہلے گا مشوق بے قرار ہو کر لوٹ آئے گا۔ نقش یہ ہے، اس کو نیت کر کے کیا جاتا ہے، اس میں نام وغیرہ نہیں لکھے جاتے، خواص جس طرف ڈائریکشن ہو اس طرف اسے لٹکا دیا جاتا ہے۔ ڈائریکشن کا پتہ چلانے کے لیے جھنڈا وغیرہ ہو گھر میں لگا ہوا ہے، جیسے پاکستان کا جھنڈا لگایا جاتا ہے، انڈیا کا اپنے ملک میں لگایا جاتا ہے، جس ملک میں بھی رہتے ہیں، تو جھنڈا جس طرف ہوا سے لہرا رہا ہو اسی طرف ہوا کا رخ ہوتا ہے۔ نہیں تو کوئی کپڑا ہاتھ میں پکڑ کے تھوڑا سا کپڑے کا ٹکڑا وہ ہوا میں اونچا کریں گے تو جس طرف وہ کھلے اس طرف ہی اسے لمبے دھاگے سے لٹکانا ہے، چھوٹا دھاگا نہیں رکھنا، لمبے دھاگے سے یہ ہلے گا، چاہے کین سے لٹکا دیں، چاہے کسی چیز سے باندھ دیں، اسے ہلنا چاہیے۔ جتنا ہلے گا اتنا زیادہ جلدی اثر کرے گا اور دوسرا انسان اڑتا ہوا آپ کی طرف آئے گا۔ ان نقوش کی چال نہیں ہے، ان کی پرنٹ بھی نکلوا سکتے ہیں، اور جو کپڑے پہ نقل کرنے والے ہیں وہ ہاتھ سے ہی نقل کرنے پڑیں گے۔ باقی آج کا مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھول دیا گیا ہے، ان پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اور یوٹیوب سرچ میں جب لکھیں اس وقت سبسکرائب کرنا کبھی نہ بھولیں۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے۔